Assalamu alaikum. Welcome to my channel. Today we will learn the topic crime and its types. So let's start. अब फर्स्ट ऑफ ऑल हम देखते हैं कि क्राइम क्या होता है। हर सोसाइटी और हर स्टेट के कुछ लॉज होते हैं, कुछ कवानीन होते हैं जो उसकी गवर्नमेंट या उसकी जो जुडिशरी है वो बनाती है और ये एप्लीकेबल कर देती है ऑल सिटीजन्स के लिए कि वो इन लॉज और इन रूल्स को फॉलो करें। और हर सिटीज़न का जो है ये हक भी है और उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है कि वो इन रूल्स को फॉलो करे। अब एक सोसाइटी में रहते हुए कुछ डिफरेंट जो ग्रुप ऑफ पीपल हैं उनके दरमियान डिस्टिंक्शंस या उनके दरमियान जो हैं वो नफ़रतें आ सकती हैं, तो तनाव का शिकार हो सकते हैं वो। तो वहाँ उस सोसाइटी या उस स्टेट की जो जुडिशरी होती है वो क्या करती है कि कुछ बाउंड्रीज़ बना देती है या कुछ रिस्ट्रिक्शंस बना देती है उनके लिए। और जब कोई सिटीज़न, जब कोई वहाँ का रहने वाला शहरी उस लॉज या उन कानून के ख़िलाफ़ जाता है या उन बाउंड्रीज़ या उन रिस्ट्रिक्शंस को वायलेट करता है तो उसे कहा जाता है क्राइम। क्राइम की कोई बेसिक मतलब डेफिनेशन इतनी नहीं है एक्यूरेट, लेकिन इसको कहा जाता है वायलेशन ऑफ लॉ। और जो वायलेशन करता है लॉज की बाउंड्रीज़ की उसे कहा जाता है क्रिमिनल। अब क्राइम की कुछ टाइप्स भी आती हैं। फर्स्ट टाइप है वायलेंट, सेकंड इज़ वाइट कॉलर क्राइम, थर्ड इज़ प्रॉपर्टी क्राइम, फोर्थ इज़ ऑर्गेनाइज्ड क्राइम एंड द लास्ट वन इज़ कॉरपोरेट क्राइम। अब जो फर्स्ट वन है वायलेंट क्राइम, इसका मतलब है कि किसी को फिज़िकली हर्ट करना, किसी को नुकसान पहुंचाना, तशद्दुद करना, तशद्दुद करके मतलब नुकसान पहुंचाना उसको। तो ये जो है ना ये आपका वायलेंट क्राइम आता है। जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल गन पॉइंट पे जो चोर हैं वो किसी को हर्ट कर दे, किसी को मारे और उससे उसका मोबाइल और उसकी जितनी भी नकदी वगैरह जितनी अशिया हैं वो उसकी लेके फ़रार हो जाए, तो इसे वायलेंट क्राइम कहा जाता है। यानी किसी को हर्ट करके जो अपना काम लिया जाए तो वो जो है ना ये वायलेंट क्राइम है। अब नेक्स्ट है वाइट कॉलर क्राइम। वाइट कॉलर से जैसे मतलब हम ज़्यादातर नाम लिया जाता है कि जो आपके वकील हैं, लॉयर्स हैं उनका, लेकिन इसका लॉयर के साथ ताल्लुक़ नहीं है। वाइट कॉलर का मतलब है वो लोग जो पावर में है, जिनके पास सुपीरियॉरिटी है, वो लोग जिनके पास फ्रीडम है, जिनके पास पावर है, जिनके पास रिसोर्सेज हैं। जब वो इन रिसोर्सेज को इलीगली यूज़ करते हैं अपने फाइनेंशियल बेनिफिट के लिए, तो इसे जो है वाइट कॉलर क्राइम कहा जाता है। इसकी एक मोस्ट फेमस एग्जांपल है करप्शन। अब जो आपके पॉलिटिशियंस जो पावर में हैं, अब वो करप्शन कैसे करते हैं कि वो मुल्क के आम लोगों का जो पैसा है वो मुल्क से बाहर लेके जाते हैं, वहाँ यूज़ करते हैं अपने फाइनेंशियल बेनिफिट के लिए। और जो वहाँ के मुल्क की जो गरीब आवाम है वो तो पिसती ही जाती है। तो इससे क्या होता है कि उस पॉलिटिशियन को तो फाइनेंशियल बेनिफिट होता रहेगा, लेकिन जो वहाँ के लोग हैं वो गरीब से गरीब तर होते जा रहे हैं। तो इसे हम कहते हैं वाइट कॉलर क्राइम। अब नेक्स्ट है प्रॉपर्टी क्राइम। प्रॉपर्टी क्राइम का मतलब है उसके अंदर वो क्रिमिनल एक्टिविटीज़ इन्वॉल्व होती हैं जिससे बॉडली हार्म तो नहीं किया जाता किसी बंदे को, जैसे वायलेंट क्राइम में किया जाता था, लेकिन उसकी प्राइवेट प्रॉपर्टी पे फोकस किया जाता है, उसकी प्राइवेट प्रॉपर्टी पे नज़र रखी जाती है। जैसे किसी की बाइक वगैरह चुरा लेना, तो अगर कोई बंदा बाइक वहाँ पार्क करके जाता है तो जो चोर होगा, स्टीलर होगा, वो चेक करता रहेगा, नोटिस करता रहेगा कि वो बंदा नज़दीक तो नहीं है। अब वो नज़दीक ना हो तो वो क्या करेगा, उसका लॉक तोड़ेगा और लेके चला जाएगा। यानी प्राइवेट प्रॉपर्टी पे फोकस करना और फिर उसको चुरा लेना, ये बॉडली हार्म नहीं करना किसी भी पर्सन को, लेकिन प्राइवेट प्रॉपर्टी उसकी चुरा के ले जाना या फिर प्राइवेट प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचाना। इसमें सबसे मेन एग्जांपल ये भी है कि जायदाद पे जो कब्ज़ा कर लेते हैं लोग। अब जायदाद किसी बंदे की है, अब क्या पता उसने किस तरह से उसको हासिल किया था, मतलब कितनी मुश्किलों से उसने उस जगह को बनाया हो,
تو جی اگلا بندہ اس پہ نظر رکھتا رہے گا کہ اس کے پاس اتنی جائیداد ہے، اتنے اس کے پاس یہ گھر ہیں، تو وہ جی اس پہ نظر رکھے گا اور وہ اس پہ قبضہ کر لے گا۔ تو کسی طرح بھی پراپرٹی کو نقصان پہنچانا یا کسی کی پراپرٹی اسٹیل کر لینا، اسے ہم کہتے ہیں پراپرٹی کرائم۔ اب نیکسٹ ہے آرگنائزڈ کرائم۔ آرگنائزڈ کرائم جیسے آرگنائز سے لکھنا ہے کہ ایک آرگنائز طریقے سے جو کرائم کرتے ہیں نا، اسے ہم آرگنائزڈ کرائم کہتے ہیں۔ یہ جو آرگنائز کرائم ہوتا ہے یہ ایسی کرمنل ایکٹیویٹی ہوتی ہے جو کسی بھی آرگنائزڈ گروپ آف انڈیویجولس کا ہوتا ہے، ایک آرگنائزڈ گروپ ہوتا ہے بندوں کا، جو کہ لوکل، ریجنل، نیشنل یا پھر انٹرنیشنل لیول پہ جو ہے یہ کرمنل ایکٹیویٹی جو ہے وہ پرفارم کرتے ہیں۔ اس میں آپ کے مافیا، ٹیررسٹ گروپ وغیرہ اور جو موبسٹرز ہیں یہ سارے آ جاتے ہیں۔ تو یہ کیا کرتے ہیں کہ آرگنائز طریقے سے پہلے ایک پلان بناتے ہیں اور اس پلان کو پہلے ایک مطلب ڈسکس کیا جاتا ہے جو ان کا گروپ ہے، تو اس گروپ میں ڈسکس کر کے اس کے بعد پھر اس کرائم کو جو ہے یہ پرفارم کرتے ہیں۔ جیسے کہ آپ کا کامن ایگزامپل ہے منی لانڈرنگ، پھر اس کے علاوہ ہے آپ کا جو اسمگلنگ ہوتی ہے۔ اسمگلنگ میں کیا ہوتا ہے کہ وہ پلان بناتے ہیں کہ یہاں سے یہاں تک جو روڈ ہے، مطلب یہاں پہ کوئی سیفٹی ہے یا مطلب یہاں پہ کوئی موجود نہیں ہے چیک کرنے والا، تو ان کو پتہ ہوتا ہے، تو پہلے سے ایک پلان بناتے ہیں کہ ہم نے اس طرح یہاں سے یہاں اسمگل کرنی ہے۔ اور اس کی ایک اور ایگزامپل بھی ہے ٹیررزم، مطلب دہشت گردی۔ دہشت گردی بھی سوچی جاتی ہے اس ٹائم پہ زیادہ بندے ہوں گے، ادھر بار اس ٹائم پہ کم ہوں گے، تو زیادہ بندے جب ہوں گے تو تب جی بلاسٹ کر دو، تو یہ بھی ہے اس کی ایگزامپل۔ اب جو لاسٹ ون ہے ٹائپ، وہ ہے کارپوریٹ کرائم۔ یہ ایک ایسی ٹائپ آف کرائم ہے جو ایک سنگل انڈیویجول جو ہے وہ نہیں کرتا، یہ پورا لارجر آرگنائزیشن ہے وہ مل کے کرتے ہیں۔ اس میں کیا ہوتا ہے کہ یہ یوزلی کیا جاتا ہے کہ ایک آرگنائزیشن کے پروفٹ کو جو ہے وہ ڈاؤن کر دیں اور دوسرے کا میکسیمائز کر دیں، مطلب بڑھا دیں۔ جیسے فار ایگزامپل ایک ایسی چیز بیچنا شروع کر دیں جو انسیف ہے اور جو انوائرمنٹ کو پولیوٹ کرے، جیسے کہ الکوہول وغیرہ، تو یہ بیچنا سٹارٹ کر دیں، تو اس سے کیا ہوگا کہ انوائرمنٹ پولیوٹ ہوگی۔ تو یہ صرف ایک کسی سنگل انڈیویجول کا کام نہیں ہوتا، یہ پوری آرگنائزیشن انوالو ہوتی ہے اس میں، جو کہ سیل آؤٹ کر رہی ہوتی ہے، اور آگے جتنی بھی ہماری سوسائٹی میں رہنے والے لوگ ہیں ان کو اس چیز کا افیکٹ ہو رہا ہوتا ہے۔ تو یہاں پہ ہمارا آج کا ٹاپک اینڈ ہوتا ہے۔ میک شیور ٹو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب، and if you have any query related with this topic you can ask in the comment section. Thank you.